बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। बहुत आम मामला है शाहिद खान आफरीदी कैसे बेनकाब हुए, और बहुत बुरी तरह से बेनकाब हुए, बल्कि पैटी बहुत पैटी हरकतें करते हुए अपने पर्सनल गेन के लिए शाहिद खान आफरीदी पकड़े गए हैं। किसने बेनकाब किया है, तमाम तर तफसीलात मैं आपके सामने रखूंगा। इमरान खान साहब की जान बचाने वाला जो वजीराबाद में इमरान खान साहब पर अटैक हुआ था, इब्तिसाम हसन, उसके साथ क्या हुआ है, इसकी भी इस वीडियो में बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले ये जो जंग की सूरत हाल है, इसके क्विक अपडेट्स, और उसके बाद फिर मैं आपके सामने रखता हूं कि इस वक्त सूरत हाल है क्या। सऊदी अरब का इलाका है अल खरज, यहां बारूदी मवाद गिरा है और इसमें 2 अफराद जान से गए हैं, 12 अफराद जख्मी हुए हैं। सऊदी अरब का महकमा शहरी दिफा ये बता रहा है। और अभी ये बारूदी मवाद किसने फायर किया, किस नौयत का था, ये ड्रोन के जरिए अटैक हुआ, मिसाइल गिरा, बम मारा गया, अभी ये तफसीलात भी नहीं आई हैं। सऊदी अरब में हमने देखा कि रास तनूरा, आरामको की ऑयल रिफाइनरी, उसके बारे में बताया गया कि ईरान ने वहां पर मिसाइल मारे हैं, ड्रोन मारे हैं, लेकिन उसके बाद फिर पता चला कि ये ईरान नहीं था। और फिर अमरीकी सहाफियों ने कहा कि ये इसराइल की जानिब से किया गया ताकि ब्लेम ईरान पे आए और सऊदी अरब और खित्ते के दीगर ममालिक बाकायदा अमरीका से कहें कि यहां से इन बेसिस से मारो ईरान को और कूद पड़े और जंग जो है वो और बढ़े। ये इसराइल के मकासद हैं। ये फिर हमारे सामने खबरें आई, अभी इस बारे में मजीद चीजें सामने नहीं आई हैं। अब उसके बाद ईरान में क्या हुआ है, ये जो तेल के डेपोज पर इसराइली हमला हुआ, उसके बाद फिजा जहरीली हो गई और ईरान की वजारत खारजा ने कहा कि लोगों की जिंदगियां ये फिजा खतरे में डाल रही है। पॉइजनस वहां पर केमिकल वाली बारिश हुई है, यह बताया जा रहा है। तेहरान के शिमाल मगरिब में शहरान ऑयल डेपो, यहां पर ये हमले किए गए थे। इसके बाद इसराइल जो है उसने वसी पैमाने पर हमलों का नया सिलसिला शुरू करने का ऐलान किया। आपने देखा हुआ सोशल मीडिया पर ईरान में तेहरान के दारुल हुकूमत के कुछ हिस्से हैं जहां पर अमरीकी सहाफी, वो फेडरिक प्लैटगन, वो या इसी तरह से कुछ ऐसे सहाफी जो पाकिस्तानी नजाद हैं, वो वहां काम करते हुए वीडियोस डाल रहे हैं, शहर की सूरत हाल बता रहे हैं, बट एट द सेम टाइम वो ये कहते हैं कि हमले भी हो रहे हैं। मगर तेहरान का एक बड़ा हिस्सा है जहां लोग गाड़ी चला रहे हैं, शॉपिंग कर रहे हैं, चीजें मामूल पर नजर आ रही हैं, स्टोर्स खुले हुए हैं और कोई पैनिक बटन ईरान में नहीं दबा है। हमारे यहां तो दबा, पैनिक बटन नहीं दबा। लेकिन अब इसराइल ये कह रहा है कि वसी पैमाने पर हमले करेगा और इसराइली फौज ने तेहरान में पासदारान इनकलाब की खलाई फोर्स के हेडक्वार्टर के साथ साथ गोला बारूद के 50 बंकर्स, इनको निशाना बनाने का ऐलान किया। डोनाल्ड ट्रंप से बार बार सवाल हो रहा है। डोनाल्ड ट्रंप रोजाना इस जंग के अपडेट्स देने के लिए आता है। ट्रंप से सवाल होता है कि क्या ग्राउंड पर अमरीकी सिपाही ईरान के अंदर दाखिल होंगे या ये जो ड्रोन, मिसाइल, बम मारने का सिलसिला है बस यही जारी रखा जाएगा। तो ट्रंप अब ये कह रहा है कि तमाम ऑप्शन ज़ेर गौर है। मैंने आपको बताया था, वॉशिंगटन पोस्ट की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका की 18 खुफिया एजेंसीज ने अपनी एक रिपोर्ट में डोनाल्ड ट्रंप को कहा है कि जो रिजीम चेंज है ईरान के अंदर वो नहीं हो पाएगा। यानी खामनाई साहब की शहादत हो गई और वहां पर लीडरशिप को मार दिया गया, उसके बावजूद जो असल ताकत है वो है पासदाराने इनकलाब। और जो नए सुप्रीम लीडर हैं उनके बारे में भी बताया जा रहा है कि फैसला कर लिया गया है, नाम उनका सामने आ जाएगा और ज्यादा इम्कान इसी बात का जाहिर किया जा रहा है कि वो मुज्तबा खामनाई साहब हो सकते हैं। इसी तरह से आप देखिए कुवैत पर अब तक 234 मिसाइल्स और 422 ड्रोन से हमला किया जा चुका है। यह कुवैत की वजारत खारिजा बता रही है। और अमेरिका ने एक और वार्निंग जारी की है ईरान के रेजिडेंट्स के लिए कि बाहर मत निकलना, हमले बढ़ेंगे, जानों से जाओगे। हम शहरियों को यह वार्निंग जारी कर रहे हैं। अब बात करते हैं शाहिद खान आफरीदी साहब किस तरह से बेनकाब हुए। मैं आपके सामने इसकी तमाम तर तफसीलात रख देता हूं। शाहिद खान आफरीदी साहब
کرکٹ کا سیزن ہے، اس میں سما پر ایک شو میں سویرا پاشا صاحبہ ان کے سامنے بیٹھتے ہیں آ کر، تو وہاں شاہد خان آفریدی صاحب بات کر رہے تھے اور وہ مذاق اڑاتے ہوئے عجیب انجان سے بنتے ہوئے کہ کون ہے، میں نہیں جانتا، یہ کون ہے، میر کون ہے، یہ اس کا کوئی کام تھا پریس کانفرنس کرنے آ گیا، یہ عجیب پتہ نہیں کہاں سے آ جاتے ہیں، بالکل بے نیاز سے شاہد خان آفریدی مذاق اڑا رہے تھے۔ شاہد خان آفریدی نے کیا کہا تھا ذرا دیکھیے، پھر اس کے بعد میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ہوا کیا ہے۔ یہ شاہد خان آفریدی۔ یہ ایک کون سا میر ہے میڈیا کا ان کا؟ عامر میر۔ عامر میر کا کیا کام ہے کہ وہ آگے ٹیم اناؤنس کرتا ہے؟ یہ دیکھا آپ نے کہ کیا کام ہے، پریس کانفرنس کرے، ٹیم اناؤنس کرے۔ عامر میر صاحب محسن نقوی صاحب کے بہت قریبی آدمی اور حامد میر صاحب کے بھائی، ان سے بہت بڑی تعداد میں لوگوں کو پرابلم ہے، ان کے کردار سے بہت پرابلم ہے عامر میر صاحب کے، اور یہ باقاعدہ وہ جو غیر آئینی غیر قانونی حکومت جو الیکشن ہونے جا رہے ہیں تو 90 دن کے لیے بنے گی انٹرم گورنمنٹ، لیکن سسٹم نے بنائی اور چلائی، یہ اس میں بھی وزیر رہے، تو ان سے بڑے پرابلمز ہیں لوگوں کو کہ انہوں نے بڑا جو پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے ساتھ ہوا، جو کچھ کیا گیا اس میں ان کا بڑا کردار ہے، اور حامد میر صاحب سے جہاں بہت زیادہ لوگ بڑی عقیدت اور محبت رکھتے ہیں، ان پہ بڑا تپتے ہیں لوگ۔ لیکن عامر میر صاحب کے بارے میں جب شاہد خان آفریدی نے یہ کیا تو عامر میر نے کیا کیا؟ عامر میر نے ایک تصویر، ایک اسکرین شاٹ جاری کر دیا۔ اسکرین شاٹ جو ہے وہ کیا بتاتا ہے؟ شاہد خان آفریدی کہہ رہے ہیں کیا کام ہے عامر میر کا کہ عامر میر پریس کانفرنس کرے، اور یہ اسکرین شاٹ ہے، آپ دیکھ لیجئے، یہ شاہد خان آفریدی صاحب ان کا عامر میر کو میسج ہے، اور اس میں لکھا ہوا کیا ہے؟ ویری گڈ پریس کانفرنس، اور پھر وہ لکھتے ہیں عامر میر شاہد خان آفریدی کو، تھینکس شاہد بھائی۔ اور شاہد خان آفریدی صرف اتنا نہیں کرتے، شاہد خان آفریدی کی وہ جو بڑی وائرل تصویر ہے نا کہ وہ عاصم منیر صاحب سے ملے تھے اور ان کو انہوں نے گردن پہ بوسہ دیا تھا، معانقہ کیا تھا، شاہد خان آفریدی اس لنک کو بھی استعمال کرتے ہیں۔ دیکھیے آپ کہ شاہد خان آفریدی فیلڈ مارشل سے ہونے والی ملاقات، اس کی جو خبر ہے اس کا لنک بھی بھیجتے ہیں، اس کا لنک بھی بھیجتے ہیں، اور بھیج کر بتاتے ہیں کہ میں تو یہاں بڑے اچھے تعلقات رکھتا ہوں، جہاں تعلقات رکھنا لوگوں کی خواہش ہے، شاہد خان آفریدی وہ بھی بتاتے ہیں۔ اور اس کے بعد عامر میر جواب میں لکھتے ہیں ان کو، اوکے، یہ ہے 20 مارچ 2025 کی شاہد خان آفریدی کی طرف سے ان کو پیغام۔ یہ تصویر جاری کس نے کی ہے؟ یہ تصویر جاری کی ہے سینئر صحافی ہیں، ایکسپریس نیوز کے ساتھ بہت عرصہ کراچی میں بیورو چیف رہے، 92 نیوز میں میرے کولیگ تھے، میرے سینئر ہیں، عمران احمد صاحب آج کل بول کو ہیڈ کر رہے ہیں، بہت سینئر جرنلسٹ۔ عمران احمد صاحب نے یہ تصویر جاری کی ہے، یہ عامر میر صاحب نے عمران احمد صاحب کو بھیجی ہے، اور عمران احمد صاحب نے سلسلے میں ٹویٹ بھی کیا، تو پھر مزید پوچھنے کی ضرورت نہیں رہی کہ میں ان سے معلوم کرتا۔ وہ کہتے ہیں کہ شاہد آفریدی، اور ٹیگ کیا انہوں نے شاہد آفریدی کو ٹویٹر پہ، شاہد آفریدی ان عامر میر کو پہچاننے سے انکار کر رہا ہے جنہیں 2025 میں کی جانے والی مذکورہ پریس کانفرنس، یعنی جس پریس کانفرنس پہ شاہد خان آفریدی کو پرابلم ہے نا، یہ کون میر آ گیا، یہ تو جس پریس کانفرنس پر ویری گڈ پریس کانفرنس لکھ کر براہ راست عامر میر کو واٹس ایپ میسج کیا تھا، مگر جب چیف سلیکٹر بننے کی خواہش پوری نہ ہوئی تو ٹی وی پر بیٹھ کر برا بھلا کہنا تو بنتا ہے۔ تو عمران احمد صاحب خبر دے رہے ہیں کہ شاہد خان آفریدی صاحب جو ہیں وہ دیکھ رہے تھے کہ میں بنوں چیف سلیکٹر، نہیں بنے تو اس کے بعد شاہد خان آفریدی صاحب نے جو ہے وہ برا بھلا کہنا شروع کر دیا۔ یہ شاہد خان آفریدی صاحب کا ہمارے سامنے کردار، ان کو بڑا مثالی بنا کر پیش کیا جاتا ہے، لالا، لیجنڈ، ہیرو۔ اچھا خیر، شاہد خان آفریدی ایک بہت بڑے سپر سٹار ہے، میں بہت بڑا کرکٹر نہیں کہہ رہا، بہت بڑے سپر سٹار ہیں، کرکٹر بھی اچھے، انہوں نے کئی میچز جتوائے، کئی میچز انہوں نے ہروائے، اچھا برا دونوں طرح کا کھیل پیش کیا۔ ان کے کرکٹ سے لوگوں کو بہت پرابلم بھی ہے، اور ان کے کرکٹ کو لوگ بہت پسند بھی کرتے ہیں، دونوں طرح کے لوگ مل جائیں گے آپ کو۔ لیکن یہ جو شاہد خان آفریدی نے کیا، عامر میر نے دھجیاں اڑا دی ہیں شاہد خان آفریدی کی، اور اب بیٹھ کے آپ یہ باتیں کر رہے ہیں تو دیکھیں تو صحیح آپ نے کر کیا رکھا ہے، آپ پرائیویٹ میسج بندے کو بھیج چکے ہیں۔ آخری چیز، یہ جو ابتسام حسن ہیں جنہوں نے وزیر آباد میں جب عمران خان صاحب پر قاتلانہ حملہ اس نوید نے کیا تھا، جس کی ویڈیو فوری طور پر مخصوص صحافیوں کو بھیج دی گئی تھی پولیس کی جانب سے، اس ابتسام حسن کو
उठा लिया गया है। मैं गिरफ्तारी इसलिए नहीं कह रहा कि मैं बार बार आपको बताता हूं कि गिरफ्तारी के लवाजमात पूरे होने जरूरी हैं। पुलिस आकर बताए कि हम पुलिस हैं, इस जगह से आए हैं, आपके पास हमारे इस सिलसिले में वारंट गिरफ्तारी है और आप आ जाइए और आपको हम यहां लेकर जा रहे हैं, आप पर यह इल्जाम है, यह वारंट गिरफ्तारी है, देखिए और चलिए ताउन कीजिए कानून से और आपको अब गिरफ्तार करना है। यह होता है गिरफ्तार करना। लेकिन नहीं, यह नहीं हुआ और इब्तिसाम हसन को नमाज फजर के बाद मस्जिद के बाहर से गैर कानूनी तौर पर उठा लिया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले सोशल मीडिया पर शदीद गम गुस्से का इजहार कर रहे हैं। बहुत बड़ी तादाद में लोग हमारे यहां कानून नाफिज करने वाले इदारों ने, पुलिस ने बाज़ादा उठाए हैं। आप देखिए कि क्या हुआ था उस्मान डार के साथ, फर्रुख हबीब के साथ, इसी तरह से सदाकत अब्बासी के साथ, शेख रशीद अहमद के साथ। ये लोग गिरफ्तारी की खबर आई कि गिरफ्तार हो गए, उस्मान डार को छोड़िए उमर डार के साथ भी, और फिर उसके बाद ये लोग गायब कर दिए गए। वापस आए तो ये एक नई बोली बोल रहे थे। ये हुआ था बगैर इब्तिसाम हसन, ये उस वक्त सड़क पर मौजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक सपोर्टर और वर्कर, इसने क्या किया है मेरी समझ में अब तक नहीं आ रहा कि इसको उठाकर क्या मकसद हासिल करना है, क्या इससे कोई बयान दिलवाना है। ये बयान देने वाली चीज तो वैसे भी नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी कायदीन में, जमान पार्क में, बनी गाला में अंदर जाकर करीब तरीन बैठे हुए लोगों में शामिल बंदा तो है नहीं। लेकिन बहरहाल इसको गायब कर दिया गया है। इस सिलसिले में मजीद अपडेट्स के लिए मैंने कोशिश की है, मजीद मालूमात मिलती हैं, आई विल कीप यू पोस्टेड। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।